बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैंने अपनी लास्ट वीडियो अपने मेन चैनल मलिक नसरुल्लाह ऑफिशियल के ऊपर डाली है कि जो इमरान खान का निकाह के हवाले से बातें चल रही हैं, मुफ्ती सईद ने जो इंकशाफ किया है इमरान खान के निकाह के हवाले से, तो मैंने उसके ऊपर ये वीडियो बनाई है कि मुफ्ती सईद के ऊपर जो कौमी यूथ तनकीद कर रही है, इमरान खान को सच्चा साबित करने के लिए तहवीलें पेश कर रहे हैं, दलीलें दे रहे हैं, मुफ्ती सईद के जो एतराफ़ हैं उसके ऊपर एतराज़ उठा रहे हैं। तो वो जितने एतराज़ उठा रहे हैं, जितनी तावीलें पेश कर रही है कौमी यूथ, जितनी दलीलें दे रही हैं, वो सब मिल के भी इमरान खान को ज़ानी होने से नहीं बचा सकती। इस हवाले से मैंने वो वीडियो डाली है, अगर आप देखना चाहते हैं तो जाके देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद मेरे सामने एक ट्वीट आया एक यूथिये का, और ये कोई आम यूथिया नहीं है, ये यानी कि ट्विटर के ऊपर काफ़ी एक्टिव यूथिया है। ये ट्वीट मेरे सामने आया तो इस ट्वीट ने मेरी आंखें ही खोल दी, मुझे अपनी गलती का एहसास दिलवा दिया कि जो मैं वो उस वीडियो में ये कहा है कि इमरान खान एक ज़ानी है, इमरान खान ने इद्दत के दौरान निकाह किया, तो ये ट्वीट पढ़ के मेरी बहुत सारी गलतफहमी दूर हो गई, बल्कि मुझे गलती का एहसास हो गया कि इमरान खान इद्दत के अंदर निकाह तो दूर की बात, अगर इमरान खान बग़ैर निकाह के भी पिंकी पीरनी के साथ रह रहा है तो इमरान खान के ऊपर कोई शरई हद लाजिम नहीं होती, वो कोई गुनाह नहीं कर रहा है। बल्कि कौमी यूथ हो, कोई भी कौमी यूथ हो, अगर ऐसी काम करती है, गैर शरई किसी लड़की के साथ रहते हैं, वो निकाह नहीं करते, तो उनके ऊपर शरई हद कम अज़ कम लाजमी नहीं है, वो कोई गुनाह नहीं कर रहे हैं। ये आज मैंने लोगों को सामने साबित करना है। और जो हमारा दावा है कि तहरीक इंसाफ का इस्लाम से दूर दूर तक कोई तल्लुक़ नहीं है, मैं अक्सर वीडियो में कहता हूँ। तो ये जो ट्वीट है, ये ट्वीट रखने से पहले एक बड़ा मशहूर छोटा सा वाक़या है। वो वाक़या कितना सच्चा था या वैसे एक स्टोरी बनी हुई थी, पहले तो मुझे इल्म नहीं था, लेकिन ये ट्वीट देख के, ये कौमी यूथ का ट्वीट देख के मुझे यकीन हो गया कि वो जो वाक़या था वो भी सच्चा था। और जो हम कहते हैं कि पीटीआई का दूर दूर तक इस्लाम से तल्लुक़ नहीं है, वो भी 100% सच्चा है। तो नाज़रीन, ट्वीट रखने से पहले मैं आपको वो छोटा वाक़या सुना दूँ कि दो बहन भाई थे, वो आपस में ना शादी करना चाहते थे। तो उन्होंने ना आलिम ढूंढने शुरू कर दिए, मौलवी ढूंढने शुरू कर दिए कि कोई ऐसा मौलवी है जो हमारा निकाह पढ़ाए। तो ज़ाहिर है कौन निकाह पढ़ाए, कोई भी निकाह नहीं पढ़वाता था। तो बोलते नहीं जी इस्लाम में जायज़ नहीं है, बहन भाई का निकाह कैसे जायज़ है। उन्होंने कहा नहीं, हम ढूंढेंगे, हमको कोई ऐसा मौलवी मिल जाएगा कि जो हमारा निकाह पढ़ाएगा। ये बात ओपन होती गई, मशहूर होती गई। हर आलिम उनको, कोई काफिर कहता है, कोई क्या कहता है, वो कहते हैं भाई हम ये गुनाह नहीं कर सकते, हम ये निकाह नहीं पढ़ा सकते। ये बात फैलते फैलते काफ़ी दूर लोगों तक पहुंच गई। तो एक मौलवी था, आलमी दीन था, उस तक जब ये बात पहुंची तो उसने कहा है कि मैं निकाह पढ़ूंगा, इनका निकाह जायज़ है, पढ़ूंगा या नहीं पढ़ूंगा। ये दो बहन भाइयों का जो निकाह है ना, वो जायज़ है, वो निकाह आपस में पढ़ा सकते हैं। जब उस मौलवी ने ये स्टेटमेंट दी, जब ये ऐलान किया, तो पूरे जो मुसलमान थे, बाकी जितने आलमी दीन थे, उनकी तोपों का रुख उस मौलवी की तरफ हो गया कि यार आप कहाँ से ये लेके आ गए कि बहन भाई के निकाह जायज़ है, अब कौन सी दलील है आपके पास। वो बोलता है भाई मैं साबित करूंगा कि ये निकाह कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसने कहा है कि भाई ऐसे नहीं, उसने ऐलान कर दिया कि फ़लाँ तारीख को फ़लाँ जगह में एक मजमा इकट्ठा होगा, कोई मस्जिद थी या कोई ग्राउंड था, उसमें मैं साबित करूंगा कि ये इन दोनों का निकाह जायज़ में, इनके ऊपर कोई हद वाजिब नहीं होती। तो सब लोग इकट्ठे हो गए, सब मौलवी बड़े बड़े लोग इकट्ठे हो गए, सब लोग इकट्ठे हो गए। तो फिर उन लोगों ने कहा है कि बताओ मौलाना साहब, आपने एक ऐसा बताया कि जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ है, हमारे शरीय के खिलाफ है, कि कोई बहन भाई निकाह कर भी नहीं सकता है, बल्कि बहुत सारे मज़हब में ऐसी चीज़ है कि उनमें निकाह बहन भाई में जायज़ नहीं है। तो आप कैसे, आपके पास क्या दलील है, किस चीज़ को सामने रख के आप इजाज़त दे रहे हैं। तो उसने एक बहुत ज़बरदस्त जवाब दिया था। उसने कहा था कि जब इन दो बहनों ने फैसला किया कि हमने आपस में निकाह करना है, जब इन्होंने फैसला ही कर लिया, तो ये इस्लाम के दायरा इस्लाम से खारिज हो गए। इन्होंने वाज़े कुरान पाक के साथ इख्तलाफ किया, कुरान पाक के अहकामात को मानने से इनकार कर दिया। जब ये इस्लाम के दायरे से फारिग ही हो गए, खारिज ही हो गए, तो फिर इनके ऊपर क्या हद है, ये निकाह करें, किससे करें, किसके साथ करें, इनके ऊपर क्या शरई हद है। तो कितना ज़बरदस्त जवाब दिया कि शरई हद उसके ऊपर होती है कि जो इस्लाम के अंदर होता है, जो मुसलमान होता है। लेकिन जब वो ऐसा अमल करे कि वो इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाए, जब वो खारिज हो जाए, जो कुछ भी करता रहे, क्या है, कुछ भी नहीं है। ये ट्वीट पढ़ के मुझे यकीन हो गया कि वो ये जो वाक़या है ना, ये सच्चा था। ये ट्वीट किया है
ایک وقاص گرایا ہے، یہ بالکل ایک دم لبرل ہے، یعنی کہ ملحد قسم کا آدمی ہے، یہ عمران خان کی بہت سپورٹ کرتا ہے، علماء قرآن کے اوپر تنقید کرتا ہے، اور خاص کر تحریک لبیک والوں کے اوپر یہ بہت زیادہ تنقید کرتا ہے، بہت زیادہ تنقید کرتا ہے۔ اس نے عمران خان کی اس جو عدت کے حوالے سے اس نے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ ٹویٹ سنو وہ کیا کہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ عدت ایک زمانہ جہلیت کی رسم ہے جس میں عورت کو دوبارہ شادی سے روکنے اور ذلیل کرنے کے لیے بہانہ لگایا گیا ہے۔ حمل واضح ہونے کے جبکہ ایک دفعہ حیض ہو جائے تو حمل کون سا واضح ہونا ہے۔ 21ویں صدی کے معاشرے میں ایسی تمام زمانہ جہلیت کی رسومات ختم ہونی چاہیے۔ بھئی یعنی کہ یہ جو رسومات ہے عدت والی، یہ غلط ہے، یہ اپنی دلیل دے رہا ہے، یہ ختم ہونی چاہیے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ نیچے وہ لکھتا ہے مولانا وقاص گورایا پی ٹی آئی، اس نے اپنے آپ کو پی ٹی آئی کا مولانا ثابت کیا ہے، اور اس کے اوپر جتنے بھی ری ٹویٹ ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں نے اس کو فل سپورٹ کیا ہے کہ بھائی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ بالکل۔ اور کون لوگ ہیں سپورٹ کرنے والے؟ یا تو وہ قادیانی ہیں، یا وہ ملحد ہیں، لبرل ہیں، جو دین سے ان کا کوئی تعلق نہیں، کسی مذہب سے بھی ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ کسی دوسرے مذہب کا آدمی بھی اس چیز سے اختلاف نہیں کرے گا، وہ کہے گا بھائی ٹھیک ہے، اگر وہ سکھ ہے وہ کہے گا بھائی ٹھیک ہے، ہمارے سکھوں میں نہیں ہے لیکن مسلمانوں میں ہے، ہم اس کا عزت احترام کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا کسی دین سے ساتھ کوئی تعلق بھی نہیں ہوتا ہے۔ تو اس نے یہ کہا ہے کہ یہ رسم غلط ہے۔ اب ناظرین، جو آدمی یہ سوچ رکھتے ہیں کہ یہ عدت ہے، یہ غلط ہے، یہ ایک رسومات ہے، تو ان کا دین اسلام سے کیا تعلق ہے؟ جو ہم کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا دین اسلام سے تعلق نہیں ہے، جب ان کا دین اسلام سے تعلق بھی نہیں ہے، جب وہ اس چیز کو مانتے ہی نہیں ہیں کہ عدت نام کی کوئی چیز ہے یا نہیں ہے، عدت ضروری ہے یا نہیں ہے، اس کو وہ مانتے ہی نہیں ہیں، جب وہ مانتے نہیں ہیں تو ان کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جب دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے تو وہ نکاح کریں یا بغیر نکاح کے رہیں، یا بغیر نکاح کے بچیاں پیدا کریں، یا لڑکیاں نچا کے ریاست مدینہ کا نام لیں، ٹھیک ہے، جہاں وہ لڑکیوں کے اندر بیٹھ کے وہ کھڑا ہو کے ریاست مدینہ کی بات کریں، سامنے سٹیج کے اوپر اندر لڑکیاں سیکسی لباس میں ڈانس کر رہی ہوں، اور ان کا جو لیڈر ہے وہ کہے کہ میں ریاست مدینہ بناتا ہوں۔ تو ایسے لوگوں کا جب دین اسلام سے تعلق بھی نہیں ہے تو پھر وہ جو کچھ بھی کریں ان کے اوپر کیا حد واجب ہے؟ نہیں ہے۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ جو پی ٹی آئی ہے یہ ایک فتنہ ہے، نہ اس کا اسلام سے تعلق ہے، نہ ان کا پاکستان سے تعلق ہے، نہ ان کا غریب عوام سے تعلق ہے۔ یہ ایک یعنی کہ بے شرم قسم کی جماعت ہے جو پاکستان میں فحاشی پھیلانا چاہتی ہے، اور پاکستان کو ایک لبرل ریاست، ایک سیکولر ریاست جہاں ایسی چیزوں کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو شاید معلوم ہوگا کہ عمران خان کے دور میں ایک یونیورسٹی میں ایک لڑکے نے پرپوز کیا تھا، تو اس یونیورسٹی نے اس کے اوپر یعنی کہ ان کے اوپر کارروائی کی تھی، ان کو یونیورسٹی سے نکال دیا تھا، کیونکہ وہ یونیورسٹی کے لان میں کھڑے ہو کے ایک دوسرے کو پرپوز کر رہے ہیں۔ لیکن علی ممن جیسا آدمی، فواد چودھری ہوتا تو پھر بھی سمجھ آتی کہ وہ ایک لبرل آدمی ہے، تو علی ممن جیسے آدمی نے کہا تھا کہ یہ تو چلتا ہے، یونیورسٹی نے ان کے خلاف ایکشن لے کے ان کے فیوچر کو تباہ کیا ہے، ان کے فیوچر دو پہ لگا دیا ہے۔ یعنی کہ ان کے نظر میں اگر گراؤنڈ میں کھڑے ہو کے کوئی لڑکی لڑکا آپس میں ایک دوسرے کو جفی ڈال کے وہ پرپوز کرتے ہیں تو پی ٹی آئی کی نظر میں وہ کوئی بری بات نہیں ہے، جو الحمدللہ کہ ہم کہتے ہیں کہ ان کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے قوم سے، ایسے فتنے کو قوم کو محفوظ رکھے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ